बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखते हैं राइस साकिब डिजिटल मीडिया। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अगर अभी तक आपने हमारे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, यूट्यूब, फेसबुक वगैरह। नाज़रीन, अजीब मंजर है पाकिस्तान का, अजीब सूरत हाल है। रोज़ हर गुजरते सेकंड, हर गुजरते मिनट कुछ इस किस्म की डेवलपमेंट होती है कि मैं सर पकड़ कर बैठ जाता हूँ। कुछ देर पहले मैंने एक वीडियो देखी, खैबर पख्तूनख्वा के जवान, खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के जवान जो है वो नारे लगा रहे हैं, ये जो नामालूम है हमें मालूम है। ये नारा मंजूर पश्तीन लगाया करते थे, ये नारा अली वज़ीर लगाया करते थे। बहरहाल उनके अलग अलग रास्ते हो गए, लेकिन ये नारा हमारे वज़ीरिस्तान और उस किस्म के जो एरियाज़ हैं, ट्राइबल एरियाज़ हैं, वहाँ के दोस्त लगाया करते थे। पेशावर में अभी आपको पता है कि रिसेंटली एक अटैक हुआ, 100 के करीब उसमें शहादतें हुई, 50-60 ज़ख्मी हुए। आप उसको नंबर लेते हैं 100 का, मतलब 100 शहादतें हुई। आपको पता है कि 100 ख़ानदान उजड़े हैं, पाकिस्तान की होप उजड़ी है, पाकिस्तान की उम्मीद उजड़ी है, पाकिस्तान की फ़िज़ा जिसमें बड़ी मुश्किल से बड़ी कुर्बानियाँ, हज़ारों कुर्बानियाँ देने के बाद, लाखों कुर्बानियाँ देने के बाद धुएँ और ये बारूद की बू जो थी उससे हमने छुटकारा हासिल किया था। वही धुआं और बू जो है उसका, वही धुआं और बारूद जो है उसकी बू दोबारा से पूरे पाकिस्तान की फ़ज़ा में आ रही है वापस। उसके बाद मियाँ वाली में अटैक हो जाता है। मुझे समझ नहीं आता कि क्या गलतियाँ कोताहियाँ हो रही हैं, क्या कर बैठे हैं इदारे कि आप हर बंदे की, अब ये फोर्सेस हैं, आप इनको पॉलिटिकल पार्टी नहीं कह सकते केपी पुलिस को, दे आर फोर्सेस। दे सर्व्ड अंडर एएनपी, दे सर्व्ड अंडर जमात इस्लामी एंड वो जो सारा इत्तेहाद है एमएमए वाला, दे सर्व्ड अंडर डिफरेंट पीपल, दे सर्व फॉर पीपल। वो केपी के लोगों की हिफाजत का काम करते हैं। कहाँ पर गलतियाँ कोताहियाँ हुई हैं, कहाँ खड़े हो गए हम लोग जाकर कि मुल्क में कहीं पर दहशतगर्दी की वेव आती है, कहीं पर अटैक होता है तो एक चीज़ सामने आ जाती है कि ये जो नामालूम है हमें मालूम है। किस तरफ इशारा किया जाता है? क्या हम सब बच्चे हैं या हम सब बेवकूफ़ हैं, या हमारे मुल्क की जो डिसीजन मेकर्स हैं वो इतने चूचे हैं और इतने चुन्ने काके हैं कि उनको समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। आपको आइडिया भी है कि ये आम बच्चा, कोई केपी का अंडर मैट्रिक बच्चा जो है, जो यहाँ पे लाहौर की रोड के ऊपर कहवा बेच रहा है और चाय बेच रहा है, आप उससे भी बात करते हैं तो वो भी एक चीज़ ही कहता है, ये जो नामालूम है हमें मालूम है। अल्लाह का वास्ता आप लोगों को, खुदा का वास्ता आप लोगों को, वो मुल्क जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी आपके ज़िम्मे है, आप इसकी मैं एक और आपको मिसाल देता हूँ। कल रात, जो आज रात गुजरी है, सुबह 5-5:30 बजे के करीब मोनस इलाई और परवेज़ इलाई की रिहाइश का जो है गुजरात में, उसके ऊपर धावा बोला गया। मैंने धावा बोला का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया है, क्योंकि मोनस कहते हैं कि इनके पास वारंट गिरफ्तारी नहीं थे, 25-30 पुलिस की गाड़ियाँ ये टक करके वहाँ बजी हैं मोनस को गिरफ्तार करने, और फिर जिन लोगों ने वीडियोस बनाई हैं उनका पीछा किया गया कि तुमने हमारी वीडियो क्यों बनाई है, तुम चोर हो, तुम डाकू हो, तुम डकैती करने जा रहे थे मोनस के घर में। उसके बाद मोनस इलाई कहते हैं कि बाकी पुलिस की गाड़ियाँ तो नज़र आ रही हैं, बगैर नंबर प्लेटों के वीगो डाले भी थे उस रेड के अंदर, और बगैर नंबर प्लेटों के डाले किन के होते हैं, हमारी एजेंसीज के होते हैं, वी ऑल नो दैट। मोनस इलाई का क्लेम है, मैं नहीं कह रहा, वो कहते हैं जी कि वीगो डाले बगैर नंबर प्लेटों के थे। वो क्या कर रहे थे? आप किस तरफ चीज़ों को लेके जाना चाह रहे हो? आप अपना दामन साफ करो। इफ़ यू आर नॉट इन्वॉल्व इन एनीथिंग, कम आउट, स्टेप आउट, टेल पीपल कि हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमारा सियासत से, इन गिरफ्तारियों से, इस गलाजत से हमारा कोई लेना देना नहीं है, हम नेक निश्ती से अपना काम कर रहे हैं। यार, एवरी सिंगल डे आप लोगों को ग्रिल किया जा रहा है पाकिस्तान की अवाम। ये आम केपी का वोटर, तहरीक इंसाफ का वोटर ये नारा लगाता, मुझे हैरानगी ना होती। जब केपी पुलिस के नारा लगाती है तो मेरे कान खड़े हो गए, यार केपी पुलिस के नौजवान कह रहे हैं, यही तो मंजूर पश्तीन कल तक कहता आया। अब वो गद्दार, आप इसको भी गद्दार कहेंगे फिर कि जी ये कहते हैं ये जो नामालूम है हमें मालूम है। इसका मतलब है कि अगर मंजूर पश्तीन और ये अली वजीर और ये दावड़ वगैरह सारे गद्दार डिक्लेयर कर दिए गए थे, तो मतलब है कि सारी सारी केपी पुलिस में भी गद्दार डिक्लेयर कर दोगे। उनका नुकसान हुआ है, उनका जान हुआ है, उनकी खानदान उजड़े हैं। वो स्टोरीज पढ़े ना जो शहादतें हुई हैं, तो उन कांस्टेबल्स जो कुछ शहीद होने से पहले उनकी गुफ्तगू पढ़े, यकीन माने आंखों से आंसू तो गिरते ही गिरते हैं नाजरीन, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एट द सेम टाइम किस नहज के ऊपर चीजें पहुंच गई हुई हैं कि केपी पुलिस के अंदर नारे लग रहे हैं कि ये जो नामालूम है हमें मालूम है। अल्लाह का वास्ता आप तमाम लोगों को, सिट टुगेदर। इमरान खान दे कोल्ड टोर के आ जाओ, वो उसको गोलियां लगी हुई हैं, वो जख्मी है, उसके पास चल के आ जाओ सारी सियासी जमातें, सिट टुगेदर। इट इज मैटर ऑफ पाकिस्तान। ये आपकी अनाओं की जंग नहीं है कि जिसके अंदर आप, जिसकी आग में आप लोग, अना की आग के अंदर आप लोग मुल्क को झोंक रहे हो। खुदा का वास्ता आप तमाम लोगों को मेरी दरखास्त स्पेशली अपने पख्तून भाइयों से कि प्योर टाइम विदाउट एनी कंक्रीट एविडेंस
آپ تمام لوگوں کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے اس طرح کے نعرے. آپ انٹرنیشنلی کیا پیغام دے رہے ہو؟ آپ نے تو یہ 4 ہمارے جو کانسٹیبل بھائی تھے یا جو 4 پولیس والے تھے، آپ نے تو اکٹھے ہو کر یہ نعرے لگا دیے. آپ کو آئیڈیا بھی ہے کہ بارڈر سے پار ہندوستان میں اور افغانستان میں آپ نے کیا پیغام دیا ہے کہ وہ تمام لوگ جو فرنٹ لائن کے اوپر کھڑے ہو کر پاکستان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، ان کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں. ایسا مت کیجیے. میں بار بار کہتا ہوں، شخصیات سے اختلاف کیجیے، شخصی رویوں کے اوپر تنقید کیجیے، شخصی فیصلوں کے اوپر تنقید کیجیے، نام لے کر کیجیے، وردی میں ہو بغیر وردی کے ہو کھل کر کیجیے. اداروں کے اوپر تنقید مت کیجیے. کچھ لوگوں کے ڈیسیجنز ہو سکتے ہیں، کچھ لوگوں کے ڈیسیجن اینٹی اسٹیٹ بھی ہو سکتے ہیں. میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے کہ ان کو مس کیلکولیشن ہوگی ہو، انہوں نے کوئی اس طرح کا فیصلہ کر لیا ہو جس کا ان کو نہ آئیڈیا ہوگا اس کا ریبٹل کیا آئے گا یا اس کا رسپانس قوم کی طرف سے کیا آئے گا. لیکن تمام لوگوں کو ایک جگہ پر رگڑ کر مت رکھیے. اور پھر تمام وہ لوگ جو ڈیسیجن میکرز ہیں، جن کے ہاتھ میں طاقت ہے، جنہوں نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں، آپ تمام لوگوں سے میری دست بزدستہ درخواست ہے، پاکستان بکھر رہا ہے، اس کو اکٹھا کیجیے. بلوچستان کے ایشوز چل رہے تھے، ٹرائبل ایریاز کے ایشوز چل رہے تھے. اس کے بعد کے پی میں پشاور کے اوپر اٹیک پہ اٹیک، پشاور کے رائٹ لیفٹ دیکھیے پچھلے 2-4 مہینے کے اندر دیکھیے کیسے کیسے اٹیکس ہوئے، کتنے اٹیکس ہوئے. یہاں پر سیاستدانوں کو، تمام سیاستدانوں کو اکٹھے بیٹھ کر ANP، مولانا فضل الرحمان، عمران خان، شہباز شریف، پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری، اب تمام لوگوں کو اکٹھے بیٹھ کر سوچنا چاہیے کہ یار واٹ وینٹ رانگ، ہم سے کہاں پر غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں. اپنی اپنی جماعتیں، آپ کے اپنے اپنے نظریات، آپ کے اپنے اپنے ذاتی مفادات، بہت پیچھے کی بات ہے یار. یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں، اور آپ اس نیج پہ چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں کہ جب یہ نعرے گلی گلی چوک چوک میں لگیں گے اور آپ کو ہر بندے کو غدار ڈکلیئر کرنا پڑے گا. کیوں لے کے جا رہے ہیں آپ وہاں پر؟ کس کی انا ہے، کس کی ضد ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے؟ کیوں ڈرے ہوئے آپ لوگ الیکشن سے؟ اگر آپ اس قابل نہیں ہو، آپ نے عوام میں پاپولیرٹی کھو دی ہے، تو بھائی چپ کر کے ویٹ کرو. عمران خان آتا ہے، کوئی بھی حکومت آتی ہے، ان سے بھی غلطیاں کوتاہیاں ہوں گی. پاکستان کی عوام نے دیکھا ہے کبھی بھی یہاں پر کوئی 50 سال حکومت نہیں کر کے گیا. ایک ٹینیور آتا ہے، اگلے ٹینیور میں حکومتیں بدلی ہیں، جماعتیں یہاں پر بدلی ہیں. ہاں ڈکٹیٹرشپ ہو، مشرف صاحب ہو، ضیاء صاحب ہو، ایوب صاحب ہو، یحییٰ صاحب ہو، ان لوگوں کی حکومتیں چلتی رہی ہیں کیونکہ وہ ڈنڈے کے زور پہ آئے ہوئے تھے، لترانا آئے سن او چلاندے رہنے آگے. اور آپ کو اگر عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہوا ہے، ان کے دلوں میں آپ کے لیے وہ ووٹ یا وہ پیار یا وہ محبت نہیں رہ گئی ہوئی، تو اس کو ایکسیپٹ کرو، نہ کہ ان نفرتوں کو اس حد تک بڑھا دو کہ آج کے پی پولیس میں لگے. اللہ نہ کرے، اللہ کبھی نہ کرتے، اگر کل جو میاں والی پہ اٹیک ہوا، میاں والی پولیس اسٹیشن میں اٹیک ہوا ہے، اگر وہاں پر شہادتوں کا نمبر بڑا ہوتا تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے نعرے وہاں پر نہیں لگنے تھے؟ عوام میں نفرتیں مت پھیلائیں. رسپانسیبل سیاسی جماعتیں ہیں، آپ لوگوں کی انا ہے. اور پھر اینڈ میں آ کر میں تمام لوگوں سے درخواست، جو سٹیک ہولڈر ہیں، ایجنسیاں، ادارے، سیاستدان، اللہ کا واسطہ آپ لوگوں کو اس ملک کا سوچئے، عوام کا سوچئے، اکٹھے بیٹھیے. ہم یہ درد رکھنے والے لوگ ہیں جو اس بات پہ بار بار ایمفسائز کرتے ہیں کہ اکٹھے بیٹھیے، اکٹھے بیٹھیے. ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ جو کل تک ہمارا فخر تھے، جب ہمیں ہمارے اسکولوں میں بچوں کو بتایا جاتا تھا کہ گاڑی گزرے گی فوج کی تو آپ نے سیلیوٹ کرنا ہے، ہمارے بچوں کو اسکولوں میں باقاعدہ سکھایا جاتا تھا یہ. اور آج ہمارے جوان جو سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں کے پی کی، وہ یہ نعرے لگا رہے ہیں، تو یہ بڑی شرمندگی کا مقام ہے. یہ دل ٹوٹتا نہیں ہے، دل کو ہاتھ میں پکڑ کر جس طرح کوئی مسل دیتا ہے نا، وہ صورتحال ہوتی ہے. اس طرح کا درد اور اس طرح کا کرنٹ آپ کے میرے تو ایٹ لیسٹ سینے میں مجھے محسوس ہوتا ہے. آپ کو خدا کا واسطہ، آپ تمام لوگوں کو اس ملک کا واسطہ کہ اس ملک کے واسطے سٹ ٹوگیدر اینڈ سورٹ آؤٹ ایشوز. ہم بنگلہ دیش گنوا چکے ہیں، ہم نے بلوچستان کے حالات دیکھے ہوئے ہیں، ہم نے دہشت گردی کی جنگ میں شہادتیں دیکھی ہوئی ہیں. یہ ملک اس سے زیادہ رسپانسبل نہیں، اس سے زیادہ متحمل نہیں ہو سکتا قربانیاں دینے کا. اب اللہ کا واسطہ قربانیاں آپ لوگ اپنی اناؤں کی دیجئے، قربانیاں اپنے اختلافات کی دیجئے. اور اگر آپ کو عوام ایکسیپٹ نہیں کرتے تو باہر بیٹھ کر بھی الیکشن ہونے دیں، باہر بیٹھ جائیں، 5 سال لنگ جان گے، اس تو بعد پھر تو انہوں چانس لبے گا. لیکن یہ ملک کے لیے آپ تمام لوگوں کو اکٹھے بیٹھنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.